दोस्तों, आप सब लोगों को दिल से ईद मुबारक 2024। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छे से ईद गुजारी होगी। बहुत सारी जगहों पे घूमने गए होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। अल्लाह पाक ऐसी खुशियाँ आप सब लोगों को हज़ारों सालों तक अता करता रहे, आमीन। दोस्तों, जैसे कि सबकी ईद थी, आल मुसलमान जितने भी हैं इस दुनिया में, सब मुसलमीन की ईद थी। और ईद के दिन जो होते हैं 1 से 2 दिन आपको पता होता है, वो जहाँ भी अपनी फैमिली मेंबर्स रहते हैं इस दुनिया के किसी भी कोने में, और हर किसी का एक मतलब ये आस लगी होती है कि ये वाहिद दिन होता है ईद का जिसमें सारे रिलेटिव जो है एक जगह पर आकर इकट्ठा होते हैं। तो तकरीबन ये चीज़ जो है ना हर कम्युनिटी के अंदर होती है, ज़्यादातर देखी जाती है। तो इस वजह से तकरीबन 2 दिन जो थी वो वीडियो नहीं आ सकी। सिर्फ यही वजह थी कि एक तो ईद के दिन थे और काफ़ी सारे रिलेटिव आए हुए थे, तो उनके साथ ये 2 दिन जो है ना हम स्पेंड हो गए। तो वीडियो इसलिए थोड़ी सी लेट हो गई है, पर इंशाल्लाह अभी बैक टू वर्क। लाजमी ऐसे दिन ज़िंदगी में आते हैं जैसे ईद उल फितर हो गई, ईद उल अज़हा हो गए, हमारी जितनी भी मतलब जो है ना ईदें आती हैं वो अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। वो मखसूस दिन होते हैं। उसके बाद वैसे ही आपको पता है जो भी बंदे हैं चाहे वो जॉब लेस ही क्यों ना हो, वो आखिर में वो अपनी मजदूरी पर भी जाते हैं, रिटर्न बैक होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारी एक जॉब लगी हुई है यूट्यूब के साथ उस पर हम रिटर्न बैक हुए हैं। और उम्मीद करता हूँ जो जो वीडियो मैंने अपलोड की है आप लोगों को अच्छी लगी होंगी। और एक मेरी रिक्वेस्ट है कि जब भी मेरी वीडियो आपकी आंखों से गुजरे तो लाइक और सब्सक्राइब का बटन बताना ना भूलिएगा। ये आपकी थोड़ी सी जो हेल्प होगी मेरे लिए, तो इसका सिला आपको रब पाक इंशाल्लाह ज़रूर देगा। उम्मीद करता हूँ कि आप जब किसी की भी हेल्प करते हो तो अल्लाह पाक की तरफ से आपकी हेल्प हो ही जाती है। हम मुसलमान हैं और हमारा इस पर ईमान है। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक हमारा वही था, फ्लड 2022। उस फ्लड में तो पूरे पाकिस्तान, सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, हर जगह पे फ्लड थी। पर हम जिस गांव को सब डिस्क्राइब किया है, जिसको देखा है और जो उनकी बातें सुनी हैं, तो उस उन बातों को और उन लाइव मनाजर को देखकर अभी जो वहाँ पे फ्लड के दौरान जो जो मसले मसाइल हुए, क्योंकि वो जब भी कोई काम होता है ना इस धरती पर, चाहे वो वार हो या कुछ भी हो, तो अपने जो निशानात होते हैं वो छोड़ जाते हैं। तो इसी तरीके से फ्लड ने भी अपने निशानात छोड़े हैं, जिसको देखकर हम इमेजिन कर सकते हैं कि इस जगह पर क्या हुआ होगा। तो लोगों ने किस तरह सर्वाइव किया है वो टाइम, वो तो हम आपको पार्ट 2 में, 3 में, 4 में आप देख सकते हैं। तो आपको इजीली ये पूरा सिस्टम जो भी उनके साथ हुआ वो आप इजीली समझ सकते हो, अपने दिल में और जहन से इमेजिन कर सकते हो कि उन लोगों के साथ क्या किया हुआ होगा। हम जस्ट बता सकते हैं, ये बताना बहुत इजी है, पर जिन लोगों ने सर्वाइव किया है वो तो अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह पाक ऐसी आफतों से हर एक मुसलमान, हर एक इंसान को बचाए, आमीन सुबह आमीन। तो दोस्तों, बात यहाँ रुकी थी कि ये पूरा अमला उस गांव का, जितने भी फर्द थे, वो जब रास्ते पर चलना शुरू हो गया उनके जहन में यही था कि यहाँ रुकना अच्छा नहीं है, हम यहाँ से माइग्रेट करके रोशनियों के शहर चले जाते हैं, वहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करेंगे और उसके बाद हम रिटर्न बैक अपने गांव में आएंगे। फिर जो जगहें गिर गई हैं, जो रास्ते ख़राब हो गए हैं, जो पानी, जो हमारी जो ज़मीन है वो ख़राब हो गई हैं, रिटर्न बैक होकर इन सब चीज़ों को स्लोली स्लोली सेट करना है। क्योंकि उन लोगों की जो है, यूँ समझ रहे हैं कि सोर्स ऑफ इनकम जो है वो उनकी सिर्फ ज़मीन है, वो ज़रा ज़मीन, उसी में वो काश्तकारी करेंगे, उसी से वो पैसे बनाएंगे और उसी से वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। दैट्स इट। क्योंकि उनको पता होता है हमारे पास और कोई भी सोर्स नहीं है। तो ये उनके लिए बहुत ही तकलीफ दह चीज़ थी। एक घर का गिर जाना, घर इतनी आसानी से नहीं बनता है, बड़ी मुश्किल जो है ना तकलीफ़ें, मशक्क़तें करनी पड़ती हैं, उसके बाद घर बनते हैं। खैर, जो अल्लाह का करना है वो तो होकर रहेगा। दूसरा, जो किसान लोग हैं उनके लिए ज़मीन जो है ना वो सबसे बड़ा सोर्स है उनको ज़िंदगी गुजारने का।
اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک. تو ان کو یہی تھا کہ جب تک یہ فلڈ رکتی ہے، جب تک معاملات سیٹ ہوتے ہیں، جب تک راستے واسطے کھلتے ہیں، ریٹرن بیک ہوں گے. بہرحال وہ ابھی تک اس روشنیوں کے شہر میں نہیں پہنچے. وہ ایک ایسی جگہ پر پہنچے ہیں جہاں پہ ان کو خشک راستہ نظر آیا. ان کو یوں لگا کہ ہمیں ایک زندگی کی سب سے بڑی خوشی مل گئی ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ وہ جو پیچھے راستہ کراس کر کے آئے ہیں، ان پہ کیا کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے کہ کوئی ایک راستہ نظر نہیں آ رہا، روڈ نظر نہیں آ رہا، ہر طرف اندھیرا، گپ اندھیرا، اور صرف پانی. یعنی کہ یہ وہی راستے تھے، وہی جگہ تھے جن راستوں سے ہمارا انہی راستوں سے آنا جانا معمول بنا ہوا تھا. ایزیلی ہم رات ہو، دن ہو، دوپہر ہو، شام ہو، جس بھی راستے، ان راستوں سے جس بھی ٹائم کسی بھی گاڑی پہ ایزیلی آ جا سکتے تھے، کہیں بھی کدھر بھی. پر وہی راستہ جس سے ہماری آنا جانا معمول بنا ہوا تھا، اسی راستے پر پھر واپس جانا روشنیوں کا شہر، جو راستہ ہم نے پہلے کئی بار دیکھا ہے. پر اس ٹائم جو ان راستے کی کنڈیشن تھی، وہ یوں فیل ہو رہا تھا کہ ایک اوشین کے بیچ میں جیسے کہ ایک بحری جہاز چلتا ہے، جیسے شپ چلتی ہے نا، سیم اسی طرح کی فیلنگ تھی. اور یہ ریئلٹی ہے. جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اسی طریقے سے لائیو منظر بھی فلڈ کے دوران لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے، اور جو ہے نا سوشل میڈیا پہ پڑی ہوئی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہو. تو بہرحال وہ اس طریقے سے روشنیوں کے شہر جب خشک راستہ آیا اور شہر بھی قریب تھا، تو آخر وہ وہاں پہنچ گیا. کراچی، روشنیوں کا شہر. وہاں تو کچھ نہیں تھا، معمول سی زندگی تھی، جس طرح لوگ سمپلی جس طرح اٹھتے ہیں، جاتے ہیں اپنی جاب پہ، یہ وہ. انٹرنل سندھ کے اندر ایسا نظام نہیں تھا. اس کا پورا جو جغرافیائی لک تھا وہ چینج ہو چکا تھا فلڈ کے دوران. باقی جو بڑے بڑے سٹیز تھے وہ تو جیسے تھے ویسے ہی. تو وہاں وہ لوگ پہنچے. پہنچنے کے بعد پھر کچھ اور مسئلے مسائل تھے جو ان کو سامنے سے نظر آ رہے تھے. چلو سمندر سے نکل کے ہم کنارے پر تو آ گئے، اب رہنا کہاں ہے، کھانا کیا ہے، پیسے کہاں ہیں، کس طرح زندگی گزرے گی. اس دنیا میں کوئی بھی بندہ آ کر آپ کی جو پریشانی ہے دیکھ کر آپ کا ہاتھ پکڑ کے یہ نہیں بولے گا کہ بھائی چل میں تمہیں جگہ دیتا ہوں، میں تمہیں کھانا دیتا ہوں، میں تمہیں روٹی دیتا ہوں. اس فلیٹ کے دوران کافی لوگوں نے ایسا کیا، پر یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ ہر کوئی کر سکتا ہے. جس نے کیا وہ اللہ والا انسان تھا، اس نے کیا. کچھ لوگ نہیں کرتے، پر کریں گے بھی تو کس طرح، کیونکہ وہ فلڈ تھی. ہر ایک انسان کو صرف یہی چیز نظر آ رہی تھی کہ بھائی زندگی بچے، چیزیں آ جائیں گی. زمین ڈوب گئی ہے نا، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں یہ خشک ہو جانی ہے. کاشتکاری اس پہ ہو سکتی ہے، گھر بن سکتے ہیں، جو چیزیں ڈوب گئی ہیں واپس آ سکتی ہیں. پر زندگی ہی چلی گئی تو کچھ نہیں بچے گا. پھر تو نہ رہا بانس، نہ بچے گی بانسری. یہ والی مثال ہوگی پھر. تو اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، خیریت سے رکھے، آباد رکھے. یہ میں کنٹینیو کوشش کر رہا ہوں اپگریڈ ہونے کی، خود کو اپگریڈ کر رہا ہوں اس چینل کے تھرو. تو برائے مہربانی میرے ویڈیوز کو لائک کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں. آپ کی ایک لائک اور سبسکرائب ہمارا حوصلہ بہت ہی زیادہ بڑھ جاتا ہے، ہم اور دلچسپی سے کام کرتے ہیں. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں وہ جو تاثرات ہیں آپ کے، جو جس گاؤں کی میں بات کر رہا ہوں، اس کی ہر ایک کونے خانچے کی ہم آپ کو فوٹیجز دکھائیں گے. اور ہمارا اب جو ویلوگ چلے گا وہ لائیو چلے گا انشاءاللہ. آپ کو وہ زمینیں بھی دکھائیں گے، وہ راستے دوبارہ ریپیٹ اگین وہ راستے بھی دکھائیں گے، ان لوگوں سے بھی ملوائیں گے جن کے ساتھ یہ کچھ ہوا. اور وہ کہتے ہیں نا کہ کہانی اپنی زبانی، وہ آپ کو بتائیں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آج کے لیے صرف اتنا ہی. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.